अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज जो हमारी कॉन्फ्रेंस कॉल हुई थी उसमें एक सवाल था कि क्या खाना काबा का तवाफ़ रुक जाना क़यामत की निशानी है। तो खाना काबा का तवाफ़ रुक जाना क़यामत की निशानी नहीं है। क़यामत की निशानियाँ हमारे प्यारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दो बताई हैं। एक है अलामात सुगरा और एक है अलामात कुबरा। अलामात सुगरा का मतलब है छोटी निशानियाँ, और अलामात सुगरा दुनिया में सारी के सारी ज़ाहिर हो चुकी हैं, वो आ चुकी हैं दुनिया में। और अलामात कुबरा जो है, जो कि बड़ी निशानियाँ जिसका मतलब है, तो वो है 10 निशानियाँ। और उन 10 निशानियों में से कोई भी निशानी खाना काबा के तवाफ़ के रुक जाने की नहीं है। तो इसे हमें अच्छी तरह से जहन नशीन कर लेना चाहिए कि खाना काबा का तवाफ़ रुकना जो है क़यामत की निशानी नहीं है। दूसरी बात यह है कि खाना काबा का जो तवाफ़ है वो माजी में भी कई मरतबा रुक चुका है। अगर हमने इस्लामिक हिस्ट्री पढ़ी हो या इस्लाम से पहले अरेबिया की हिस्ट्री पढ़ी हो तो हमें पता है कि खाना काबा का तवाफ़ जो है बहुत मरतबा रुका था, क्योंकि इस्लाम से पहले भी लोग जो है खाना काबा का तवाफ़ किया करते थे। अब थोड़ा सा हमें समझना होगा कि खाना काबा के बारे में बहुत डिटेल में नहीं जाऊंगी वरना गुफ्तगू बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। खाना काबा जो है जिसने सबसे पहले बनाया था वो आदम अलैहिस्सलाम थे। आदम अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले फरिश्तों की मदद के साथ खाना काबा बनाया। अल्लाह ताला ने जब आदम अलैहिस्सलाम को दुनिया में उतारा तो आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह सुब्हाना व तआला से दुआ की थी कि ए अल्लाह, जब मैं जन्नत में होता था तो मुझे हर तरफ से लब्बैक की और तेरे ज़िक्र की आवाज़ें आती थी। फरिश्ते जब तेरा ज़िक्र करते थे तो मुझे हर तरफ से वो आवाज़ें आती थी, लेकिन जब से मैं दुनिया में आया हूँ मुझे वो आवाज़ें नहीं आती हैं और मैं उनको मिस करता हूँ। तो ए अल्लाह ताला, मेरे लिए दुनिया के अंदर कोई ऐसी इबादत गाह बना दे जहाँ पर मैं तेरी इबादत किया करूँ। तो अल्लाह ताला ने हमारे बाबा जान आदम अलैहिस्सलाम की दुआ को कबूल फरमाया और जिब्रील अलैहिस्सलाम आए और जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आदम अलैहिस्सलाम को बताया कि कितनी बड़ी इमारत बनानी है और किस जगह पे बनानी है। तो अपना जिब्रील अलैहिस्सलाम जो हैं वो एक तरह से इंजीनियर हैं काबा के। तो फिर आदम अलैहिस्सलाम ने उसे बनाया और वो पहली इबादतगाह दुनिया पर बनी। तभी कुरान जो है वो कुरान ये कहता है कि खाना काबा जो है सबसे पहली इबादतगाह है इंसानों के लिए। इसके बाद जब नूह अलैहिस्सलाम का दौर आया और नूह अलैहिस्सलाम के दौर में जो तूफ़ान आया तो उस तूफ़ान की वजह से काबा भी जो है वो बह गया था पानी में, और वहाँ पर मिट्टी का एक टीला सा बन गया था, लाल मिट्टी का टीला, बस वही जगह रह गई थी। नूह अलैहिस्सलाम के बाद भी लोग इस टीले के ऊपर आते थे, यहाँ बैठकर अल्लाह से दुआएं मांगा करते थे और कुछ लोग इसका तवाफ़ भी किया करते थे। फिर इसके बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जब ज़माना आया तो अल्लाह ताला ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को इसे दोबारा इमारत के तौर पे तामीर करने का हुक्म फरमाया और हमारे प्यारे इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम ने मिलकर काबा की तामीर की। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बेसिकली जो है काबा को रीबिल्ड किया। फिर वक्त गुज़रता रहा और वो इबादतगाह बनी। फिर हमारे प्यारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब वफ़ात हुई उसके 40 साल के उसके बाद 40 हिजरी के अंदर यजीद बिन माविया, जिसने हमारे प्यारे इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के कत्ल का हुक्म किया था, उसने खाना काबा के ऊपर हमला किया था
اور خانہ کعبہ پر اتنے پتھر برسائے تھے کہ خانہ کعبہ کی عمارت جو ہے وہ گرنے جیسی ہو گئی تھی اور بری طرح سے کریک ہو گئی تھی. تو اس ٹائم میں جو ہے خانہ کعبہ کا طواف بند کر دیا گیا تھا. پھر پورے 8 سال کے بعد بنو امیہ کا جو خلیفہ تھا عبدل بن مروان، اس نے حجاج بن یوسف سے کہا کہ خانہ کعبہ پر حملہ کرو. تو اس کے فوجیوں نے بے انتہا پتھر برسائے تھے خانہ کعبہ کے اوپر اور خانہ کعبہ کو بری طرح سے بوسیدہ کیا تھا، جس کی وجہ سے مکمل طور پر طواف بند ہو گیا تھا، کیونکہ لوگ بہت خوف زدہ تھے. جنگ کا سا عالم تھا اور کتنے عرصے تک وہاں پر طواف نہیں ہوا. پھر انگلش ایئر 929 اور ہجری ایئر بنتا ہے 317 7 ذی الحج کو بحرین کا جو حاکم تھا ابو سلیمان طاہر، اس نے مکہ کو فتح کرنے کی کوشش کی تھی اور اس نے مکہ کے اوپر چڑھائی کی، جس کی وجہ سے 30,000 لوگ مکہ کے اندر مارے گئے تھے اور مکمل طور پر خانہ کعبہ کا طواف بند ہو گیا تھا. اور اس سال جو ہے بالکل بھی حج بھی نہیں ہوا تھا، کیونکہ لوگ بہت زیادہ خوف زدہ تھے. اور اس نے کیا کیا تھا کہ وہ ہے نا حجرہ اسود لے کر بحرین چلا گیا. اور اس کے بعد جو ہے بنو عباس کے خلیفہ مقتدر باللہ نے اس بحرین کے حاکم کے ساتھ ایک ڈیل کاٹی کہ ہم تمہیں 30,000 درہم دیں گے تو تم جو ہے حجرہ اسود ہمیں واپس کر دو. تو اس نے پھر حجرہ اسود واپس کر دیا تھا اس ڈیل کے تحت، لیکن مکہ کے اندر 22 سال تک حج جتنے بھی ہوتے رہے وہ حجرہ اسود کے بغیر ہوتے رہے. تو یہ بھی ایک یونیک بات ہوئی ہے، کیونکہ یہ حجرہ اسود ہجری 339 کے اندر جو ہے واپس ہوا تھا. پھر اس کے بعد ہم سب جانتے ہیں کہ جب ہم چھوٹے تھے اور اچانک سے خبر آئی تھی کہ خانہ کعبہ کے اوپر حملہ ہوا ہے، تو وہ ایئر تھا 28 نومبر 1979 اور وہ 1 محرم تھا. 15ویں صدی شروع ہوئی تھی اور ان بدوؤں نے جو حملہ کیا تھا انہوں نے پورے خانہ کعبہ کو ٹیک اوور کر لیا تھا، جس کے نتیجے میں 14 دن تک خانہ کعبہ کا طواف جو ہے بند ہو گیا تھا. اور اس سے پہلے بھی ہم جانتے ہیں کہ عام الفیل کے سال، جس سال نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش ہوئی ہے، اس سے کچھ 3-4 مہینے پہلے ابرہہ نے خانہ کعبہ کے اوپر حملہ کیا تھا. اور اس زمانے میں بھی مکہ کے لوگ حالانکہ بت پرست تھے لیکن وہ طواف کیا کرتے تھے. تو اس ٹائم میں جب وہ ابرہہ نے حملہ کیا تھا تو سارے مکہ کے لوگ پہاڑیوں کی طرف چلے گئے تھے اور خانہ کعبہ کا طواف جو ہے بند ہو گیا تھا. تو ایسا بہت ہوا ہے، بہت دفعہ ہوا ہے کہ خانہ کعبہ سیلاب، پانی، طوفان کی زد میں بھی آیا ہے اور اس کے طواف بھی بند ہوئے ہیں جنگوں کی وجہ سے یا کسی بھی اور وجہ سے. تو ابھی بھی جو خانہ کعبہ کا طواف شاید 1-2 دن بالکل ہی بند کر دیا تھا ان لوگوں نے، تو ان کے اپنے بھی پولیٹیکل ریزنز ہیں کہ انہوں نے کیوں بند کیا. باقی شاید اب کرونا وائرس کی وجہ سے بند ہے، تو اس میں پریشان ہونے والی بات نہیں ہے. ایسا ہسٹری میں ہوتا رہا ہے اور نہ جانے کب تک ایسی باتیں ہوتی رہیں، اللہ زیادہ بہتر جانتا ہے. ہوپ کہ یہ چیز کلیئر ہو گئی ہوگی انشاءاللہ تعالی. جزاک اللہ خیر، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.